साहब कभी कभी हमारी रोजमर्रा की खबरें इतनी मसालेदार होती हैं कि उसमें कई बार जो हमें बज़ाहिर छोटी खबरें लग रही होती हैं और हालांकि वो बड़ी खबरें होती हैं वो खो जाती हैं। कुछ रोज पहले की बात है जब शंघाई ताउन तंजीम का पाकिस्तान में इजलास हुआ तो मुताद्दिद भारतीय सहाफियों ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से जब गुफ्तगू की तो उसमें जिक्र भी था कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात वो किस नहज पर होना चाहिए। गुज़िश्ता रोज भी नवाज शरीफ से जब ये गुफ्तगू हो रही थी तो उनका कहना था कि पाकिस्तान को अपने हमसायों के साथ हर हाल में ताल्लुकात बेहतर रखना है। इससे पहले की एक और खबर थी कि जब ब्रिक्स ममालिक का इजलास हो रहा था और वजीर आजम नरेंद्र मोदी उसमें शिरकत के लिए जा रहे थे तो उस मुलाकात से कबल जो यहाँ वहां जाके उनकी शी जिनपिंग से होना थी, भारत और चीन ने अपने सरहदी तनाज़ात के हवाले से एक मुआहदा कर लिया। अब ये बज़ाहिर आपको चलत की खबरें नजर आ रही हैं और आप आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन इनके पर्दा एक गैर मामूली पेशरफ्त है। साहब वो बात यह है कि हमारे यहाँ शुरू से भारत के साथ दुश्मनी का एक नैरेटिव बयान किया गया है, बयानिया बनाया गया है, एक कौमी बयानिया है। बल्कि यूं समझिए कि फौज को भर्ती जब किया जाता है किसी फौजी को तो उस वक्त से ही हमें बताया जाता है कि हमारा तो एक ही दुश्मन है और वो है भारत। अच्छा, इस पूरे मामले में जो नुकसान हुआ है वो ये कि हमने अपने यहाँ भारत दुश्मनी इस हद तक बढ़ाई है और उस तरफ भी ऐसा ही हाल है। लेकिन हमारे यहाँ फिलहाल अपनी बात कर लेते हैं। हमारे यहाँ इस हद तक इस दुश्मनी की बुनियाद रखी गई है कि ताल्लुकात भारत के साथ ताल्लुकात वो हमने गद्दारी के साथ नत्थी कर दी हैं। याद रखिएगा कि ममालिक के दरमियान जब ताल्लुकात होते हैं वो जाती नोयत के नहीं होते। जाती नोयत के एतबार से तो हमारे हुक्मरानों और उधर के हुक्मरानों की बहुत अच्छी ताल्लुकात होंगे, लेकिन मुल्कों की ताल्लुकात की बुनियाद मफादात पर होती है। देखा यह जाता है कि किस मुल्क के मफादात कितने आम हैं। भारत जिस तेजी से तरक्की कर रहा है, दुनिया की अब वो चौथी पांचवी सबसे बड़ी मईशत बन चुका है और आगे चल के और उसमें पोटेंशियल है कि वो आगे बढ़ जाएगा। उसी तरह चीन अब दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मईशत है और लगता यूं ही है कि वो कुछ अरसे में अमेरिका को सुपरसीड कर लेगा। तो सवाल ये है कि ऐसे में पाकिस्तान जो बिल्कुल उस कोने पर है जहां एक तरफ उसके साथ चीन है और दूसरी तरफ भारत है, तो ऐसे में ये कैसे मुमकिन है कि एक पूरा खित्ता तरक्की कर रहा हो? क्योंकि याद रखिएगा अब वो दौर है जिसमें ममालिक तरक्की नहीं करते, रीजन्स और खित्ते तरक्की करते हैं। तो वो अगर पूरा खित्ता तरक्की कर रहा है तो सवाल ये है कि फिर पाकिस्तान पीछे कैसे है? वो कौन सी पॉलिसी है जो पाकिस्तान को पीछे खींच रही है और क्या हम अभी तक वो जो 70 और 60 की दिहाई के हमने वो रास्ते बनाए हुए हैं हम उनसे बाहर निकलने को तैयार नहीं है? ये बड़ा अहम सवाल है। यानी भारत और चीन जो खौफनाक जंग लड़ चुके हैं, जिनके दरमियान शदीद सिफारती और अब सरहदी मुतनाज़ात चल रहे हैं, हमेशा लड़ाई रहती है, बाहमी कशीदगी भी है, बेशुमार मामलात हैं। मजे की बात यह है कि खित्ते में चीनी असर और रसूख खत्म और कम करने के लिए अमेरिका अब भारत के साथ मिलकर काम कर रहा है। आप देख रहे हैं कि चीन उस इलाके में मुख्तलिफ ममालिक बशमूल बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, इन तमाम मुल्कों में चीन अपने असर रसूख में इजाफा करता जा रहा है। पाकिस्तान में चीन का असर रसूख बहुत बड़ा है, ग्वादर तक चीन के पास है अब। ऐसे में भारत उस इलाके में अमरीकी स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पर अपने असर रसूख में इजाफा कर रहा है और अमरीकी असर रसूख में इजाफा कर रहा है। ऐसे में आप ये देख रहे हैं कि इतनी सख्त कशीदगी के बावजूद ये ममालिक बाहमी ताल्लुक और तिजारत के एतबार से बहुत बहुत करीब है। यानी इनका बाहमी तिजारत का हुजूम गैर मामूली है, जंगों के बावजूद भी, सिफारती कशीदगी के बावजूद भी, तनाज़ात के बावजूद भी। क्या वजह है? वजह यह है कि साहब माशी और दुनिया में अपने होने के एहसास, इस एतबार से अगर कोई मुल्क अपने मफादात की हिफाजत करता है तो वो आगे बढ़ता है। अब यहां पर सवाल यह है कि भारत के साथ ताल्लुकात वो जब पाकिस्तान के हक में है, आप ये देखिए कि कोई कंटेनर आता है वो इंडियन पंजाब से और वो सरहद से वो जाता है पहले दुबई और दुबई से वो आपके पास आता है, तो उसकी कीमत कितनी बढ़ चुकी होती है। तो ये सवाल तो होना चाहिए ना साहब कि हमारी चीज उन तक पहुंचते हुए या उनकी चीज हम तक पहुंचते हुए जबकि दरमियान में सिर्फ एक लकीर है, ये कैसे मुमकिन है कि आपने
اس پورے معاملے کو روکا ہوا ہے، سرحدی تجارت بند کی ہوئی ہے اور ایک مسلسل کشیدگی ہے جو دونوں ملکوں کے درمیان ہے۔ اب اگلا معاملہ یہ ہے کہ بھارت کے اعتراضات کیا ہیں اس پر، اور پاکستان کے اعتراضات کیا ہیں، اور کشمیر کا معاملہ کیا ہے، اور دونوں ملکوں کے درمیان اختلافات کیا ہیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں آخر میں تو مذاکرات پر ہی حل ہونا ہے۔ ابھی تازہ معاملہ یہ ہے کہ بھارت نے اپنی کرکٹ ٹیم بھیجنے سے انکار کر دیا ہے، اور پاکستان کا کہنا یہ ہے کہ اس پر اعتراض کرتے ہوئے کہ آئندہ ہم بھی نہیں کھیلیں گے۔ لیکن یہ معاملہ اس سے آگے کا ہے۔ اگر بھارت یہ ٹیم بھیجتا اور ایک انداز سے سفارتکاری کا آغاز ہوتا تو آگے بات بڑھ سکتی تھی، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ کب تک یہ دونوں ملک وہ ایک دوسرے سے اس طرح نظریں چراتے رہیں گے۔ اور خاص طور پر بھارت کو تو ایز سچ کم فرق پڑ رہا ہے، پاکستان کو اس سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ اگر ایک خطہ ہے اور وہ ترقی کر رہا ہے اور اس میں ایک ملک ہے جو پیچھے رہ گیا ہے، تو یہ غیر معمولی نقصان ہے۔ آپ یقین کیجئے، اگلا سوال جو میں خود سے کرتا ہوں، آپ اگر ایران جائیں، ایران کو پچھلے کئی برسوں سے یوں سمجھے کہ ایک دہائی سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، شدید ترین پابندیاں ایران پر نافذ ہیں۔ وہ اپنا تیل نہیں بیچ سکتا ہے، اسی طرح اپنی دیگر مصنوعات وہ بیچ نہیں سکتا ہے، اس کو بڑی جو تجارتی سرگرمیاں ہیں اس سے کاٹ کے رکھا ہوا ہے۔ ایران کا بینکنگ سسٹم امریکی بینکنگ سسٹم اور سوئفٹ سے الگ ہے۔ ایسے میں بھی اگر آپ ایران میں جائیں تو تمام تر غربت، تمام تر افلاس کے باوجود وہ ایک ملک کسی طرح سے فنکشننگ لگتا ہے۔ پاکستان میں وہ حالات بھی نہیں، حالانکہ ایران کی حالت بھی کوئی بہت اچھی نہیں ہے، وہاں پر بھی حکومت اور حکومت کی جو استحصال ہے عام عوام کا وہ بہت موجود ہے۔ ابھی ہم نے پچھلے دیکھا ہے 2 سال تک وہ جو میسا امینی والا معاملہ ہوا، اس کی وجہ سے کتنے ہفتوں تک اب مظاہرے ہوتے رہے ہیں اور کتنے 100 لوگوں کو پولیس اور جو ان کی سیکورٹی فورسز ہیں، انقلابی گارڈز، انہوں نے مارا ہے۔ لیکن اس کے باوجود وہ ملک صفائی کا کام بھی ہو رہا ہے، انڈسٹری بھی چل رہی ہے، لوگ بھی سڑکوں پر ہیں، کچھ چل رہا ہے، ایک فنکشننگ ہے۔ پاکستان میں وہ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ کیوں اس حد تک افلاس، کیوں اس حد تک غربت؟ ایک خطہ جو ہندوستان کی سب سے زرخیز زمین تھا، وہ خطہ پاکستان کو اگر ملتا ہے اور پاکستان اس کے باوجود وہاں گندم کا بحران، وہاں چاول کا بحران، یہ سوالات ہیں جو ہمیں خود سے کرنا ہوگی۔ اور پھر اس کا سادہ جواب نہیں ہے، یہ نہیں کہ وہ حکمران کھا گئے، اور وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں نظام فنکشننگ نہیں ہے، یعنی فعال نہیں ہے۔ اور فعال کیوں نہیں ہے؟ فعال اس لیے نہیں ہے کہ اس سے فرق نہیں پڑتا دوستو کہ آپ کے ہاں کون سا نظام نافذ ہے یا موجود ہے۔ آپ کے ہاں کمیونزم ہو یا سوشلزم ہو یا بادشاہت ہو یا جمہوریت ہو یا آمریت ہو، نظام کوئی بھی ہو، یہ اہم نہیں ہوتا معیشت کے لیے کہ نظام کون سا ہے۔ معیشت کے لیے اہم یہ ہوتا ہے کہ جو بھی نظام ہے وہ کتنا مستحکم نظام ہے۔ یعنی سیاسی نظام مستحکم ہوگا تو معاشی نظام پیش رفت کرے گا، اس میں پیش رفت شروع ہو جائے گی، اس میں کارگری شروع ہو جائے گی، اس میں بڑھوتی شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ کا سیاسی نظام مستحکم نہیں ہوگا تو خود بخود وہ معاشی نظام کو بھی غیر مستحکم کر دے گا۔ آپ خلیجی ممالک کو دیکھیے، وہاں پر کوئی جمہوریت تو نہیں ہے، لیکن وہاں پر ایک مستحکم بادشاہتی اور اماراتی نظام ہے۔ اسی طرح اگر چین کو دیکھیں تو وہاں جمہوریت تو نہیں ہے، مگر وہاں پر ایک مستحکم سیاسی جو چائنیز سوشلسٹ ماڈل ہے وہ نافذ ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں جو روس ہے، وہاں پر بظاہر جمہوریت ہے، لیکن وہاں پر اصل میں پچھلے 20 سال سے پوٹن وہ قابض اقتدار پر اور کانسٹیٹیوشن تک چینج کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک مسلسل وہ استحکام موجود ہے۔ اسی طرح بھارت کی مثال ہے، بھارت میں جمہوریت ہے اور وہاں استحکام کے ساتھ جمہوریت ہے۔ تو جو ملک بھی مستحکم جمہوریت یا مستحکم کسی بھی سیاسی نظام کا حامل ہوگا وہ ملک معاشی طور پر ترقی کرے گا۔ پاکستان میں مصیبت یہ ہے کہ یہاں کوئی بھی نظام وہ مسلسل چل ہی نہیں پا رہا ہے۔ آپ جمہوریت ہوتی ہے تو 10 سال بعد جمہوریت اکھاڑ دیتے ہیں، پھر جرنیل آ جاتا ہے، جرنیل بھی 10 سال کے بعد وہ بھی چلا جاتا ہے، اور پھر کہتے ہیں جی اب دوبارہ سے جمہوریت آ جائے، پھر دوبارہ جمہوریت ہوتی ہے تو پھر سازشیں شروع ہو جاتی ہیں، پھر کہتے ہیں جی اب ہائبرڈ نظام بنا لیں گے۔ اس سے کام نہیں چلے گا۔ آپ کوئی بھی نظام بنا رہے ہیں وہ آپ پھر مسلسل بنائیں اور مسلسل رکھیں تاکہ اس کا فائدہ عام عوام تک پہنچے۔ اور اس میں سب سے اہم ہوگا کہ آپ کو اپنے آس پاس کے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنا ہوگا۔ یہ بدقسمتی ہے کہ پاکستان نے طالبان کی مدد کر کے افغانستان کو غیر مستحکم کر دیا، اور اب یہ افغانستان وہ ایک نزع کا عالم رہے گا پاکستان کے لیے، پاکستانی معیشت کے لیے بھی، پاکستانی سیاسی نظام کے لیے بھی۔ یعنی ایک آپ نے ایک گھاؤ ہے، ایک کینسر ہے جو آپ نے اپنے کمر پر، پشت پر پال لیا ہے۔
حالانکہ ضرورت نہیں تھی. وہاں پر ایک مستحکم جمہوری حکومت उसको बनाने में पाकिस्तान अपना किरदार अदा करता. इख्तिलाफात के बावजूद अगर जमहूरी रवैयों पर आप साथ होते तो पाकिस्तान आगे बढ़ जाता. लेकिन उस वक्त आप देखें कि पाकिस्तान वो इन जंगजुओं के कब्जे पर फतह मना रहा था. उसी तरह ईरान, उसके साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात कोई बहुत बेहतरीन नहीं है. तो मेरे ख्याल में पूरे के पूरे खित्ते में पाकिस्तान चारों तरफ से वो खराब ताल्लुकात का हामिल है. और यही वजह है कि पाकिस्तान में बहुत सारी चीजें वो खराब भी हो रही हैं. यानी मईशत पर इसका भी असर हो रहा है. तो एक तो आपको सियासी निज़ाम को मुस्तहकम करना है और दूसरा अपने हमसायों के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करना है. याद रखिए, कहते हैं कि आप दोस्त बदल सकते हैं, आप रिश्तेदार भी बदल सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने हमसायों के साथ बेहतर ताल्लुकात नहीं रखते तो आप चैन से नहीं बैठ सकते, क्योंकि आप हमसाया नहीं बदल सकते. जो हमसाया है वो हमसाया है, उसी के साथ आपने रहना है. तो सवाल ये है कि इन हमसायों के साथ ताल्लुकात बेहतर कैसे होंगे. आप बताइए कि पाकिस्तान के हमसायों के साथ ताल्लुकात बेहतर ना होने की बुनियादी वजह क्या है. अपना ख्याल रखिएगा. आदाब.